الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، آه कल हम पढ़ रहे थे ना शराब के बारे में कि शराब हराम है. इन्नमल खम्रु या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलि शैतानी फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून. ए ईमान वालो, तुम शराब, बेशक जो शराब है, जो गैम्बलिंग करना है, जो सूद खाना है, और जो वो अंसाब, जो अंसाब है, अंसाब का मतलब क्या होता है? यानी कि आस्थानों के सामने ज़बह करना कोई चीज़, ठीक है. उसको बोलते हैं थान, ठीक है. शराब जो है, जो थान, जो और जो थान है, ठीक है, और फाल निकालने के पांसे के तीर इसने यहाँ पे लिखा है, यानी कि वल अज अजलाम का था हमने, डिवाइनिंग एरोज को बोलते हैं फाल गिरी करना या फाल निकालने के पांसे तीर, ठीक है, पांसे के तीर. फिर रिज्सुम मिन अमल शैतान, ये सब गंदगी है शैतान के अमाल में से. फज्तनिबूहु, तुम इज्तनाब कर दो इससे. लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओगे. ठीक है, तो हम कल ये पढ़ रहे थे. तो कामयाबी किस चीज़ में है कि इंसान इज्तनाब करेगा हराम चीज़ों से, वही यहाँ पे असली में समझाया गया है कि इंसान कि एवरी हराम थिंग इज़ हार्मफुल. तो शराब पीना या जो है गैम्बलिंग करना, जिसको बोलते हैं गेम्स ऑफ चांस, जहाँ पे चांस इवेंट्स की बेस पे इंसान को फ़ायदा पहुंचता है, नुकसान पहुंच जाता है तो उससे इज्तनाब करना, ये सब शिरक में आता है. क्या आता है शिरक में? ये नहीं आता शिरक में. ये अजलाम आता है शिरक में, ठीक है. डिवाइनिंग एरा उसको बोलते हैं, फालगिरी करना इसको बोलते हैं. देखिए, ये शराब के बारे में तीसरा हुक्म यहाँ पे आ रहा है, ठीक है. अ, पहले और दूसरे हुक्म में सिर्फ साफ तौर पर ममानियत नहीं फरमाई गई थी. लेकिन यहाँ इसे और इसके साथ जो जो अपरस्तिश का गाहों या थानों और फाल के तीरों को, जिसे पलीद और शैतानी काम करार देकर साफ लफ्जों में इसे इज्तनाब का हुक्म दिया गया है. देखो, सूरह बकरा में क्या है शराब के बारे में? पहले कहता है ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा, तुम मत जाओ नमाज के करीब इस हालत में कि तुम नशे की हालत में होंगे. उससे पहले क्या आ गया था? यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर, ये सवाल करते हैं आपसे शराब और गैमलिंग के बारे में. कुल फीहिमा इस्मुन कबीर, आप बताइए इसमें बड़ा गुनाह है. अ, ओ वो मनाफिउ लिन्नास, इसमें लोगों के लिए नफ़ा भी है, लेकिन वह इस्मुमा अकबर मिन नफ़इमा, गुनाह इसका बड़ा है इसके नफ़ा से, यानी कि नफ़ा इसमें कम है, गुनाह ज़्यादा है. हराम चीज़ क्या होता है जिसमें फ़ायदा तो होता है इंसान को, ऐसा नहीं कि हराम में कुछ भी फ़ायदा नहीं होता है, होता है, लेकिन नुकसान बड़ा होता है. गुनाह भी क्या होता है? गुनाह में जो है नुकसान बड़ा होता है, फ़ायदा कम होता है, लेकिन फ़ायदा भी होता है. तो याद रखना ये चीज़. तो इलाजी इस आयत में शराब और जो उसके मज़ीद नुकसान बयान करके सवाल किया गया, अब भी बाज आओगे नहीं? जिससे मकसूद अहले ईमान की आजमाइश है. चुनांचे जो अहले ईमान थे वो तो मंशा इलाही समझ गए और इसकी कतई हुर्मत के कायल हो गए. और कहा उन्होंने क्या? इंतहाइना रब्बना, ए हमारा रब, हम बाज आ गए. लेकिन आजकल के बाज दानिश्वर कहते हैं कि अल्लाह ने शराब को हराम कहाँ करार दिया है, ऐसे बोलते हो. यानी शराब को रजस, पलीती और शैतानी अमल करार देकर इससे इज्तनाब का हुक्म देना, नेज़ इससे इज्तनाब को बाइस फलाह करार देना, उन मुज्तहिदीन के नज़दीक हुर्मत के लिए काफ़ी नहीं है. वो बोलते हैं काफ़ी नहीं है हराम बोलना इसको. अल्लाह ताला ने नहीं हुआ शराब हराम है, हुर्रिमत अलैकुमुल खम्र, अल्लाह ताला ने बोला खाली क्या? कि ये गंदगी ये शैतान के अमाल में से. देख क्या दिमाग है उनका. इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह के नज़दीक पलीत काम भी जायज़ है ना. उससे यही साबित हो जाता है उनकी ये इस दावे से. शैतानी काम भी जायज़ है उनके मुतालिक, जिसके मुतालिक अल्लाह ताला इज्तनाब का हुक्म दे वो भी जायज़ है. इसकी बाबत कहेंगे उसका इर्तिकाब अदम फलाह, यानी कि वो करने से कामयाबी नहीं मिल जाएगी, और उसका तर्क फलाह का बाइस हुआ, छोड़ दोगे तो इज्तनाब कर दोगे लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ, वो भी अ, तो वो भी कर सकता है इंसान. तो उससे लाजम यही आता है जो बोलता है शराब हराम नहीं है.
हाँ, कुरान में डायरेक्ट नहीं आ गया शराब हराम है, लेकिन कुरान ने कहा कि गंदगी है। तो गंदगी को जायज़ अदा करार नहीं दे सकता है। और जो गंदगी है, जो कामयाबी का बायस नहीं बन सकती है, वो कैसे उसकी इजाज़त देगा अल्लाह ताला। या अहादीस में ताकीद मिलती है ना, शराब पीने वाले को क्या हो जाता है, उसको 40 दिन तक नमाज कबूल नहीं हो जाती है। उसके बाद इन्नमा युरीदु शैतानु, या हदीस में आ गया अल खम्रु उम्मुल खबाइस। जो शराब है वो तमाम खबीस चीज़ों की माँ है, मदर ऑफ ऑल इवल्स। एक बार एक सही शायद बनी ईसा का वाक़या, कोई सा वाक़या, एक बार एक खातून ने एक शख्स को बदकारी की दावत दी, लेकिन उसने नहीं माना था। उसको ऑप्शन दिए, 3 ऑप्शन, कहा तुम इससे बदकारी करो, या तो इस बच्चे को मार दो, छोटे बच्चे को, या तो तुम शराब पियो। उसने सोचा कि अगर मैं बदकारी करूंगा गुनाह चढ़ेंगे मुझे, अगर मैं बच्चे को मार दूंगा गुनाह चढ़ेंगे मुझे, मैं एक काम करता हूँ, ऐसे उनको भी हार्म हो जाएगा, मुझे भी हार्म हो जाएगा, मैं खुद को ही हार्म हो जाता हूँ, मैं शराब पीऊंगा बस। जब उसने शराब पिया ना, उसने बदकारी भी उसके बाद की और उसको मार भी दिया बच्चे को। क्योंकि शराब पीने के बाद उसको अकल ज़ाइल हो गई, अकल से इंसान बच जाता है गुनाहों से। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में अक्ल को कहा है नुहा, इन फी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिन नुहा। इसमें निशानी है उनके लिए जो अकल वाले होंगे। वहाँ पे लफ्ज़ नुहा का, यानी कि अकल इंसान को बुरे कामों से रोकती है। तो शराब उम्मुल खबाइस है, खबीस चीज़ों की माँ है, मदर ऑफ ऑल इवल्स। डोमेस्टिक वायलेंस, मतलब गुस्सा करना अचानक से ही किसी भी इंसान पे, या जो है घर वालों को परेशान कर देना, माँ बहन में फ़र्क नहीं दिखना, बदकारी करना, सब की वजह बन सकती है शराब। इसलिए कहा गया इसको उम्मुल खबाइस, खबीस चीज़ों की माँ है शराब। कि अकल ही ज़ाइल हो जाती है, तो दीन भी ख़त्म हो जाता है और अकल भी ख़त्म हो जाती है इसके साथ साथ। या इसके कितने मतलब नेगेटिव कॉन्सिक्वेंस है। WHO बोल रहे हैं ना कि नो अमाउंट ऑफ एल्कोहल इज रिस्क फ्री। इससे 9 कैंसर हो जाते हैं, माउथ कैंसर, थ्रोट कैंसर, स्टोमक कैंसर, लिवर कैंसर। ठीक है, इससे कैंसर कैंसर हो जाते हैं सिर्फ इस चीज़ से, खतरनाक है ये। या बाकी बाकी इसमें इंसान को हेलुसिनेशंस फेस करने पड़ते हैं, इंसान को जो है वो क्या इसको बोलते हैं, साइकोसिस हो जाता है इंसान को, साइकोसिस, है ना। या बाकी बाकी इसके मुज़र असरात है। तो उसके बाद हम यहाँ पे थे। अच्छा, ये शराब और जुआ के मजीद, यहाँ पे कहा जा रहा है इसका मजीद। देखिए, इन्नमा युरीदु शैतान, बेशक जो शैतान है वो चाहता है, अन यूक़िअ बैनकुमुल अदावा, कि वो डाल दे तुम्हारे दरमियान में दुश्मनी, अन यूक़िअ बैनकुमुल अदावतु वल बग़ज़ाअ, और डाल दे वो तुम्हारे दरमियान में क्या, हेट्रेड। अदा हो गई एनिमिटी और हेट्रेड। यूक़िअ बैनकुमुल अदावतु वल बग़ज़ाअ, इसलिए यहाँ पे लिखा है इसको तर्जुमे के अंदर के कि आपस में तुम्हें अदावत डाल दे और बुग्स वाक़ करा दे। अदावत और बुग्स, फिल खम्र, शराब के बारे में, ठीक है, वल मैसर, गैमलिंग के बारे में, गेम्स ऑफ चांस के बारे में, वयसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाहि, और वो तुम्हें रोके ज़िक्रुल्लाह से, शैतान वही चाहता है, वो अन सलाती, और नमाज से, फहल अंतुम मुंतहून, तो फिर क्या तुम बाज आने वाले हो इस सब चीज़ों से, शराब से, जुए से, क्या तुम इस सब से बाज आने वाले हो। फहल अंतुम मुंतहून, मुंतहून बोलते हैं बाज रहने वालों को, रुक जाने वालों को, द वंस हु एब्सटेन। तो शैतान तो चाहता है कि शराब और जुए के जरिए से तुम्हारी आपस में अदावत और बुग़्ज़ वाक़ करा दे, और अल्लाह ताला की याद से और नमाज से तुमको बाज रखे। सो अब भी बाज आ जाओ। तो शराब के बारे में यहाँ पे सेकंड टाइम आ रहा है कि इसके मज़ीद माशरती और दीनी नुकसानात है जो मोहताज वजाहत नहीं है। इसलिए शराब को उम्मुल खबाइस कहा जाता है। और जुआ भी ऐसी बुरी लत है कि इंसान को किसी काम का नहीं छोड़ देती, और बसा औकात रईस ज़ादों और बस्ती जागीरदारों को मुफलिस और कलाश बना देती है। आदन अल्लाह मिनहुम, ना किसी बड़े इंसान को पूरा गिरा के रख देती है, पूरा उसको सड़क पे ला देती है। गैमलिंग इतना खतरनाक है ये चीज़, इसलिए तो हराम है, इसमें इतना ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबिलिटी होती है, तो इसी वजह से ये हराम है। क्या हराम काम में फ़ायदा नहीं होता है? होता है फ़ायदा, लेकिन नुकसान ज़्यादा होता है उससे।
اور تقاضے عقل یہ ہوتا ہے کہ جس چیز میں فائدہ کا نقصان زیادہ ہوتا ہے وہ انسان نہیں کرتا ہے، وہ چیز اس کو بولتے ہیں ہارمفل، وہی تو ہارمفل ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ عطی اللہ و عطی الرسول، آپ اطاعت کریے اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ کے رسول کی، وحذروا اور آپ ڈریے یا بچیے، تم ڈرو، فَإِن تولیتم بس اگر تم پھر جاؤ، تولیتم اگر تم اعراض کر دو، فَاعْلَمُوا تو جان لو، انما علی رسولنا البلاغ المبین، تو ہمارے رسول پہ کیا ہے؟ صرف بلاغ المبین، صاف پہنچا دینا اس تک ہے صرف، باقی عمل کرنا کس پہ ہے؟ وہ تم تک ہے۔ لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح، نہیں ہے ایمان والوں پہ اور جو نیک اعمال کرتی کوئی گناہ ان پہ، فیما طعموا اس میں جو کچھ وہ کھاتے ہیں، اذا متقوا جب وہ آ، ڈرتے اللہ تعالیٰ سے، وہ آمنوا ایمان رکھتے اللہ تعالیٰ پہ، وعملوا الصالحات اور نیک اعمال کرتے، ثم اتقوا وآمنوا پھر تقوی اختیار کرتے، ڈرتے اللہ تعالیٰ سے اور ایمان لاتے، ثم اتقوا واحسنوا اور پھر ڈرتے اللہ تعالیٰ سے اور احسان کرتے، اچھے اعمال کرتے، نیک اعمال کرتے، واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ نیکوکاروں سے محبت کرتے ہیں، محسنین اچھے لوگوں سے، احسان کرنے والوں سے، نیک لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ تو حرمت شراب کے بعد صحابہ کے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہمارے کئی ساتھی جنگوں جنگوں میں شہید یا ویسے ہی فوت ہو گئے جبکہ وہ شراب پیتے رہے تھے۔ تو اس آیت میں اس شبے کا ازالہ کر دیا گیا کہ ان کا خاتمہ ایمان اور تقوی پر ہی ہوا ہے، کیونکہ شراب اس وقت حرام نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے؟ تو یا فیما طعیمو انہیں جو کھایا یا ان کو گناہ نہیں ہے، لیکن جب وہ ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اس ٹائم پہ شراب کی حرمت نازل نہیں ہو گئی تھی۔ اچھا، یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والو، لیبلونکم اللہ، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمہارا ضرور امتحان کرے گا، بشیئن ایک چیز کے ساتھ، من الصید ایک گیم میں، ٹھیک ہے، من الصید تنالہ جو تمہیں پہنچے گا، ایدیکم تمہارے ہاتھوں تک، ٹھیک ہے، ورماحکم اور تمہارے ریماح کو سے کیا لکھا ہے یہاں پہ؟ تمہارے نیزے، اسپیئرس ہے، اسپیئر وہ چھوٹی تلوار ہوتی ہے، نیزا اس کو بولتے ہیں، اتنی چھوٹی ہوتی ہے وہ ایسے، اس کو بولتے ہیں اسپیئر۔ اسپیئر پاکٹ کیا ہوتا ہے؟ اسپیئر پاکٹ ہوتی ہے نا، اس کو ڈوریمون کو پتہ ہی نہیں میں کیا بول رہا ہوں۔ ورماحکم لیعلم اللہ تاکہ جان لے اللہ تعالیٰ، من یخافہ کون ڈرتا ہے اس سے، بالغیب غیب میں، فمن اعتدى پر جس نے ٹرانسگریس کر دیا، اس نے حد تجاوز کر دیا، بعد ذلك اس کے بعد، فلہ عذاب العلیم اس کے دردناک عذاب ہے۔ اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ اس کا مطلب ہو گیا اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ قدرے شکار سے تمہارا امتحان کرے گا، جن تک تمہارے ہاتھ اور تمہارے نیزے پہنچ سکیں گے، تنالو ایدیکم و رماحکم جہاں تک تمہارے ہاتھ اور تمہارے جو ہے سپیئرز نیزے پہنچ سکیں گے، اللہ تعالیٰ قدرے شکار سے تمہارا امتحان کرے گا، صحیح بولتے ہیں شکار کرنے کو، قدرے شکار سے تمہارا امتحان کرے گا، اس یہاں پہ گیم لکھا ہے، گیم بھی بول سکتے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ معلوم کرے، لیعلم اللہ، لیکن آپ دھیان سے دیکھیے، میں آپ کو شاید اس سے پہلے بولا تھا یہ چیز، یہاں پہ ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ دے میک ایویڈنٹ، لیعلم تاکہ وہ جانے، اللہ تعالیٰ کو کیوں جاننا ہی ہو تو جانتا پہلے سے ہی ہے، اس کا مراد ہوتا ہے علم الظہور، کیا مراد ہوتا ہے؟ اس کو بولتے ہیں علم الظہور، کہ اللہ تعالیٰ ظاہر کرے گا اس کو، کوئی بولتے ہیں نا کہ اگر اللہ تعالیٰ کو پتہ تھی کہ میں جاؤں گا جنت میں، جاؤں گا جہنم میں، اس نے کیوں بھیج دیا ہی دنیا میں ہمیں؟ اس نے اس لیے بھیج دیا تاکہ so that he will make everything evident and we will witness on ourselves، تاکہ ہر چیز واضح ہو جائے اور ہم گواہ رہے اپنے آپوں کے اوپر۔ اگر میں ٹیچر ہوں، کلاس میں فار ایگزامپل 9 بچے یہاں پہ ہے کلاس میں، اس کو بیچ میں ہو جاتا ہے، بتائیے نہیں کیا، اس کو نیٹ جاتا ہے بیچ میں، 5G نیٹ۔ اچھا میں کیا بول رہا تھا؟ میں بول رہا تھا آپ کو، اگر میں ٹیچر ہوں فار ایگزامپل، یہاں پہ کلاس میں مانیے آپ 8 9 بچے ہیں، مجھے پتہ ہے کہ یہاں پہ جو بچے فار ایگزامپل جتنے بھی ہے، کسی کو آئیں گے 10 مارکس، کسی کو آئیں گے 5 مارکس، کسی کو آئیں گے 4 مارکس، مجھے پتہ ہے کس کو کتنے آئیں گے، پھر میں ٹیسٹ کیوں لیتا ہی ہوں؟ میں ٹیسٹ لیتا ہوں اس لیے تاکہ آپ کل کو نہ بتاؤ آپ نے کیوں خود یہ اندازہ کر دیا اور ہمیں چھوڑ دیا ایسے ہی،
आपको हमें मौका देना चाहिए था, आपको क्वेश्चन पेपर देना चाहिए था, हम खुद सॉल्व करते, फिर जाके सब होता जस्टिफाइड। तो ऐसी अगर अल्लाह ताला अपने इल्म के मुताबिक, उसको पता है हम क्या करेंगे दुनिया में, हमें डाल देता जहन्नम के अंदर। लेकिन उसने ऐसा नहीं कर दिया, उसने डाल दिया ज़मीन के ऊपर, सो दैट ही विल मेक एविडेंट लिया अल्लामा, इसको बोलते हैं इल्म ज़ुहूर, ताकि इंसान गवाह रहेगा, हाँ मैं दुनिया में आ गया, मुझे फ्री विल थी, आउट ऑफ फ्री विल मैंने कुफर में गया, आउट ऑफ फ्री विल मैं ईमान में गया। तो ऐसे होता है टेस्ट इंसान का। वरना आपको पता है कि वो कौन कहाँ जाएगा, और आपके पता होने से कौन कहाँ जाएगा बंदा मजबूर नहीं हो जाता है। अगर पता होती है माँ को कि मेरा बच्चा जो है वो क्लास देगा इस टाइम पे 7:30 से लेके 8:10 तक, तो मैं मजबूर नहीं हो जाऊंगा क्लास देने के लिए, मैं देता ही हूँ, उसने अंदाजा कर लिया और देगा। तो ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने लिख लिया है इसलिए ऐसा हो रहा है, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। सही बात यह है कि क्योंकि ऐसा होना था इसीलिए अल्लाह ने लिख लिया। ये बात काफी है अल्लाह की कसम समझने के लिए। ऐसा नहीं है कि क्योंकि दुनिया में जो होना था, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो लिख लिया बराबर वैसे ही दुनिया में चल रहा है अभी, और ऐसा नहीं है। सही बात है ये कि क्योंकि दुनिया में ऐसा होना था इसलिए वो अल्लाह ने पहले लिख लिया, क्योंकि वो इसका इल्म कामिल है, उसमें कोई नुक्स नहीं है, उसके नॉलेज में कोई डिफेक्ट, कोई फ्लॉ नहीं है। तो ये काफ़ी है मिसाल समझने के लिए ऐसे। लियअलम अल्लाह, ताकि जाहिर कर दिया अल्लाह ताला कौन डरता है उससे गैब में, और जिसने फमन यअतदा बअद ज़ालिक फलहु अज़ाबुन अलीम, जिसने इसके बाद सरकशी से इख्तियार इख्तियार की, हद से तजावुज़ किया उसने, तो उसके लिए दर्दनाक अजाब होगा। इसमें पहले आ गया शिकार अरबों की माश का एक अहम उनसर था, है ना। उनका एक अहम उनसर, एक अहम एस्पेक्ट था कि वो शिकार करते थे अपनी माश लाइवलीहुड के लिए, वो हंट करते थे। इसलिए हालत एहराम में भी उसकी ममानियत करके उनका इम्तिहान लिया गया, है ना। उनको कहा गया कि हालत एहराम में शिकार नहीं कर सकते हो तुम। ख़ास तौर पे हुदैबियह के मकाम के दौरान कसरत से सहाबा शिकार कसरत से शिकार सहाबा के करीब आते थे शिकार कब, हुदैबिया के मकाम पे। लेकिन उन्हें अय्याम में 4 आयात का नुज़ूल हुआ जिसमें इस से मुतल्लिक़ अहकाम बयान फरमाए गए थे, है ना। कि उस टाइम शिकार नहीं कर सकते, जब इंसान उम्र कर रहा होगा या हज कर रहा होगा। उनको ऐसे रॉबिन टेस्ट कर दिया, है ना। ये डिसिप्लिन होता है, अगर टेस्ट करता है कि बंदा अपने आप को स्टॉप कर सकता है कि नहीं, सेल्फ कंट्रोल कितना है बंदे के अंदर। अल्लाह ताला चाहता है कि उसके बंदे जो है वो सेल्फ कंट्रोल रखने वाले होने चाहिए, वो डिसिप्लिन होने चाहिए। इस्लाम में बहुत ज़्यादा एम्फेसिस किया है सेल्फ कंट्रोल पे, बहुत ही ज़्यादा एम्फेसिस, तूफान एम्फेसिस, टॉप नॉच एम्फेसिस किया गया है कि इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा सेल्फ कंट्रोल उसमें होना चाहिए। अच्छा, करीब का शिकार या छोटे जानवर आमतौर पे हाथी से पकड़ लिए जाते हैं, और दूर के या बड़े जानवरों के लिए तीर और नेज़े इस्तेमाल होते हैं, इसलिए सिर्फ उन दोनों का यहाँ जिक्र किया गया है। लेकिन मुराद ये है कि जिस तरह भी और जिस चीज़ से भी शिकार किया जाए, एहराम की हालत में शिकार करना क्या है, ममनू है ना। यहाँ पे मैंने सही तनालु ऐदीकुम, जो तुम्हारे हाथ तक पहुंच जाएगा, और रिमाहुकुम, तुम्हारे स्पेयर्स तक, हाथों तक और स्पेयर्स तक पहुंच जाते हैं जो नज़दीक जानवर होते हैं, या अगर दूर भी होंगे तो उनका शिकार भी करना क्या है, ममनू है हालत एहराम के अंदर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तक़तुलु सैदा, तुम मत कत्ल करो, यानी कि तुम मत वहशी शिकार को कत्ल मत करो, तुम मत मतलब शिकार करो, वो अंतुम हुरुम, इस हालत में कि तुम एहराम की हालत में होगे, वो अंतुम वाइल यू आर इन एहराम, वो अंतुम हुरुम। वमन क़तलहु, और जिसने एहराम की हालत में कत्ल कर दिया, जिसने एहराम की हालत में कत्ल कर दिया, वमन क़तलहु मिनकुम, तुम में से, मुतअम्मिदन, अमदन कसदन इंटेंशनली, फजज़ाउहु मिस्लु मा क़तल मिन अन्नइम, उसकी पेनल्टी ऐसी है कि जो कुछ उसने कत्ल कर दिया कैटल में से, यहकुमु बिही, फैसला करता है इसका, ज़वा अदल मिनकुम, तुम में से 2 आदिल होने चाहिए, हदियम बालिगल काबती, जो हदी देंगे जो खाने काबा तक पहुंचेगी, औ कफ़ारतुन तुन ताआम मिस्कीन, या कफ़ारा है खाना खिलाना मिस्कीन को,
او عدل ذالک سیاما، یا برابر کریں اس کو روزے سے، لیذوقا، تاکہ وہ ٹیسٹ کر سکے، وہ ذائقہ لے سکے، وبال امری، اپنے ڈیڈ، اپنے معاملے کا وہ وبال، کانسیکوینس لے سکے۔ آخر اسلام نے کیوں رکھا ہے یہ نا کفارہ دینا ہے؟ تاکہ انسان کو رہے گا دماغ میں کانسیکوینس، اچھا میں نے کیا تھا، اب مجھے نتائج بھگتنے ہیں اس چیز کے۔ عف اللہ عما سلف، معاف کر دیا اللہ تعالیٰ نے جو کچھ گزر گیا پہلے، ومن عاد، جس نے ریپیٹ کر دیا، فل فینتقم اللہ منہ، اس سے اللہ تعالیٰ انتقام لے گا، ریٹریبیوشن لے گا۔ واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ تعالیٰ زبردست قوت والا اور انتقام لینے والا ہے۔ یہ آیت کیا بولتی ہے دیکھیں، اے ایمان والو، وحشی شکار کو قتل مت کرو جب کہ تم حالت احرام میں ہو، اور جو شخص تم میں سے اس کو جان بوجھ کر قتل کرے گا، ومن قتلہ منکم متعمدا، تو اس پہ فدیہ یہ واجب ہوگا جو کہ مساوی ہوگا اس جانور کے جس کو اس نے قتل کر دیا۔ ومن قتلہ منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعیم، تو اس پر فدیہ واجب ہوگا، فجزاء مثل ما قتل، جو اس کے مساوی ہوگا، من النعیم، مساوی ہوگا اس جانور سے جو اسے قتل کر دیا، ما قتل، جو قتل کر دیا اسے جانور سے، اس کو سیم ویسے پینلٹی دینی ہے۔ یحکم بھی، اس کا فیصلہ تم میں سے دو معتبر شخص کریں گے، یحکم بھی ذو عدل منکم، جس کا فیصلہ تم میں سے دو معتبر شخص کریں گے۔ کس کا فیصلہ؟ ہم دیکھیں گے بھی نیچے وہ ہدیم بالغ الکعبہ، ٹھیک ہے، خواہ وہ فدیہ خاص چوپائیوں میں سے ہو جو نیاز طور پہ کعبہ تک پہنچ جائے، ٹھیک ہے، خواہ وہ فدیہ خاص چوپائیوں میں سے ہو جو نیاز کے طور پہ خانہ کعبہ پہنچ جائے، ہدیم بالغ الکعبہ اسی کو بولتے ہیں، ہدی بولتے ہیں اسی کو، ٹھیک ہے، او کفارۃ طعام مسکین، اور خواہ کفارہ مسکین کو دے دیا جائے، او عدل ذالک سیامہ، یا اس کے خواہ اس کے برابر روزے رکھے جائے، ٹھیک ہے، تو ایسا وہ کر سکتے ہیں، اس کو آپشن سے، ٹھیک ہے، لیذوق وبال امری، تاکہ اپنے کیے کی شامت کا مزہ چکھے، شامت نا، پتہ ہے جگہ سی وبال، وبال کچھ لوگ ایسے کہیں نہیں بولتے ہیں، وبال ہو گیا کانسیکوینس، شامت آ جانا، شامت نتیجہ آ جانا، مطلب کوئی غلط کام کر دیا اس کے بدلے میں کوئی نقصان انسان کھا دیتا ہے۔ پھر کیا گیا، عف اللہ عما سلف، اللہ تعالیٰ نے گزشتہ کو معاف کر دیا، ومن عاد، اور جو شخص پھر ایسی ہی حرکت کرے گا، فإن فینتقم اللہ منہ، تو اللہ تعالیٰ انتقام لے گا اس کا، اور اللہ تعالیٰ زبردست قوت والا اور انتقام لینے والا ہے، واللہ عزیز ذو انتقام۔ اب دیکھیے آپ تفسیر میں کیا گیا اس کے بارے میں، پہلی جو یہاں پہ آ گیا نا کہ حالت احرام میں کچھ قتل نہیں کرنا ہے، وانتم حرم لا تقتلوا الصید وانتم حرم، امام شافی نے اس سے مراد صرف ان جانوروں کو قتل کیا ہے جو معقول الحم ہے، جو کیا ہے، جو معقول الحم ہے، میں لکھتا ہوں یہاں پہ، یہ فقہ میں پڑھتے ہیں سب ٹرمز ہے نا، معقول الحم کس کو بولتے ہیں؟ معقول الحم ہو گیا وہ جانور جن کا لحم یعنی کہ میٹ کھانا جائز ہے، معقول مطلب ان کو کھایا جاتا ہے ان کے میٹ کو، دوسرا ہوتا ہے غیر معقول اللحم، غیر معقول اللحم یا غیر معقول اللحم، ایسے جانور جن کا ہم میٹ نہیں کھاتے، ٹھیک ہے، غیر معقول اللحم کیا ہوتا ہے؟ جانور وہ جن کا میٹ کھانا جائز نہیں ہوتا ہے، اور معقول اللحم کیا ہوتا ہے؟ وہ جانور جن کا میٹ کھانا جائز ہوتا ہے۔ تو امام شافی کے مطابق یہاں پہ مراد ہے وہ جانور جو معقول اللحم ہوتے ہیں، لا تقتلوا الصید، ڈو ناٹ کل دا گیم یا کل دا شکار، پرے، تو اس سے مراد ہے معقول اللحم جو ہوں گے جو کھانے کے کام میں آتے ہیں۔ اچھا، دوسرے بری جانوروں کا قتل وہ جائز قرار دیتے، ٹھیک ہے، وہ بولتے ہیں جو برے جانور ہوں گے نا، کوئی آگے سامنے سے شیر، ویسے وہاں شیر نہیں ہوتا ہے شاید، پتہ ہوتا ہے، تو ان کو مار سکتے ہیں، لیکن جمہور علماء کے نزدیک اس میں کوئی تفریق نہیں ہے، چاہے وہ کھانے کے جانور ہوں گے غیر معقول ہوگا، دونوں قسم کے جانور شامل یہاں پہ، ان کو نہیں مارنا ہے۔ البتہ ان موذی جانوروں کا قتل کرنا جائز ہے جن کا استثناء احادیث میں آیا ہے، اور وہ پانچ ہے جو نا مطلب بہت ایذا پہنچاتے ہیں انسان کو، جن میں جو انسان کو ایذا پہنچا سکتے ہیں، اگر وہ ایذا بہت پہنچائیں گے، ان میں آتے ہیں کوا آتا ہے، چیل آتا ہے، بچھو آتا ہے، چوہا آتا ہے، اور باولا کتا آتا ہے، میرا جو خطرناک کتا ہوتا ہے، باولا کتا، چوہا، بچھو، چیل اور کوا، صحیح مسلم میں آ گئے، باب ما يندم للمحدث،
محرم وغیرہ. تو حضرت نافع سے سانپ کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے فرمایا اس کے قتل میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. قتل کرتے سانپ کو کیونکہ وہ بھی کیا ہے موذی جانور ایزا پہنچاتا ہے. اور امام احمد امام مالک اور دیگر علماء بیڑیے. بیڑیا کیا ہوتا ہے یہ پتہ ہی نہیں. بیڑیا کس کو بولتے ہیں؟ فوکس کو بولتے ہیں یا ہائینا کو بولتے ہیں؟ درندے وائلڈ اینیمل ٹھیک ہے چیتے اور شیر کو کلب عقور کہا گیا ہے. کاٹنے والے کتے ان کو بولتے ہیں کلب عقور انسانوں کو. کتے کے حکم میں کینائنس بڑے بڑے ہوتے ہیں ان کو تو کتے کے مطلب ان کو بولا جاتا ہے شیر کو چیتا کو. تو میں شامل کر کے حالت احرام میں ان کے قتل کی بھی اجازت دی ہے کہ انہیں قتل کر سکتے ہیں. جناب ہوں گے ایزا پہنچانے والے جانور کو بولتے ہیں موذی جانور. ایزا دینے والے جانور کو بولتے ہیں کیا موذی جانور. کوا بچھو چیل چوہا سانپ شیر سانپ وغیرہ سب چیتا بھیڑیا اس میں سب آ جاتے ہیں. اچھا. پھر لیکن یہاں بھی آ گیا نا متعمدن جان بوجھ کر جس نے مارا انٹینشنلی جس نے مارا. تو جان بوجھ کر کے الفاظ سے بعض علماء نے استدلال کیا کہ بغیر ارادے کے یعنی کہ بھول کر قتل کر دے تو اس کے لیے فدیہ نہیں دینا ہے کفارہ نہیں دینا ہے اس کو. لیکن جمہور علماء کے نزدیک بھول کر یا غلطی سے بھی قتل ہو جائے تو فدیہ واجب ہو جائے گا. متعمدن کی قید غالب احوال کے اعتبار سے بطور شرط یہاں پہ ایسا نہیں آ گیا ہے. یعنی کہ ناٹ نیسسری کہ تمہیں اگر انٹینشنلی ہی مارا ہوگا تب جا کے تمہیں دینا ہے کیا یہ مطلب ریکمپنس یا جس کو ہم بولیں گے فدیہ نہیں. یہاں پہ غالب احوال کے اعتبار سے آتا ہے کہ عام طور پہ انسان جب مارتا ہے تو انٹینشنلی مارتا ہے. خود بخود کوئی ایسے نہیں مر جاتا ہے عام طور پہ. کوئی مر بھی سکتا ہے لیکن اتنا جلدی کوئی مرتا نہیں ہے. تو وہ یہاں پہ ہمیں سمجھایا جا رہا ہے. یہ غالب احوال کے اعتبار سے نہ کہ شرط کے اعتبار سے جمہور علماء کی رائے یہی ہے. پھر مساوی جانور اور یا اس جیسے جانور سے مراد خلقیت یعنی قد و قامت میں مساوی ہونا ہے. قیمت میں مساوی ہونا نہیں ہے جیسا کہ احناف کا مسلک ہے. وہ بولتے ہیں قیمت میں مساوی ہونا چاہیے حالانکہ اس یہاں مراد کس ہے یا مراد ہے خلقیت میں قد و قامت میں وہ برابر ہونا چاہیے اس کے. ٹھیک ہے جو ہے نا یہاں پہ کہ دیکھے کیا گیا یہاں پہ حد بالغ یہاں پہ ہے نا کہ فجزاء ایک منٹ فجزاء فجزاء مثل ما قاتل من النعیم برابر سملر. اس مثل کا مطلب پتہ کیا ہے مساوی جانور کا مطلب ہو گیا جو خلقیت میں یا قد و قامت میں مساوی ہوگا نا قیمت میں مساوی ہوگا. مثلا ہرن کو قتل کیا جائے تو اس کی مساوی بکری ہے. گائے کی مثل نیل گائے ہے. ٹھیک ہے وغیرہ. البتہ جس جانور کی مثل نہ مل سکتا ہو وہاں اس کی قیمت بطور فدیہ لے کر مکہ پہنچا دی بطور فدیہ لے کر مکہ پہنچا دی جائے گی. ایسا ہوتا ہے. اگر ہرن کو مار دیا اس نے تو اس کو بکری دینی ہے اس کو بدلے میں کیونکہ وہ اس کی مساوی جانور ہے قد و قامت کے اعتبار سے مطلب نا اسٹرکچر کے اعتبار سے خلقیت کے اعتبار سے کتنا وہ ڈائمنشن لیتی ہے. اچھا اس کے بعد کہ مقتول جانور کی مثل مساوی فلان جانور ہے اگر وہ غیر مثلی ہے یا مثل دستیاب نہیں ہے تو اس کی اتنی قیمت ہے. اس قیمت سے غلہ خرید کر مکہ کے مسکین میں فی مسکین ایک مد کے حساب سے تقسیم کر دیا جائے. آپ سمجھ رہے. مانیے فار ایگزامپل اب وہ ایسا نہیں کر رہا ہے اس کو کوئی مثاوی جانور ملتا ہی نہیں اس کو اس کا مطلب سملٹیوٹ نہیں ملتا ہے اس کو کس کا اس جانور کا. اب وہ کر رہا ہے کام اس کو حکم دیا گیا کیا ذوا يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة او كفارة طعام مساکین. وہ کھلائے گا کیا کھانا مسکینوں کو. مطلب ہو گیا جتنی قیمت اس کو آ جائے گی. فار ایگزامپل میں نے مار دیا کسی جانور کو اس کی قیمت 10,000 روپے تھی. ٹھیک ہے. لیکن مجھے اس کے برابر میں جانور کو ملتا ہی نہیں اس کی مثل جانور ایسا ملتا ہی نہیں ہے کوئی. اب میں 10,000 روپے کا لا رہا ہوں کیا گلا لا رہا ہوں میں. اب میں دے رہا ہوں مسکین کو کھانا لو مسکین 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 مسکین. اور مجھے ایک مد دینا ہے ہر ایک مسکین کو. ایک مد کتنا ہوتا ہے کل دیکھا تھا نہیں 0.5 kg سے لے کے 0.75 kg تک. اور ایک سا کتنا ہوتا ہے
3 से 4 मुद, लगभग 2.5 किलो आता है एक सा। 4 मुद होता है। एक सा होता है कितना, 4 मुद। तो 2.5 किलो आता है, वो मुद कितना आता है, 0.5 kg या 0.7 kg। हर एक को इतना देना, एक एक मुद। कल जो आया था ना, वो आया था, कल हमने कैसे पढ़ा था वो। हमने कहा था कि 60 मिस्किनों को कितना देना है, हर एक को देना है, फी मिस्किन देना है एक एक मुद। नहीं, वहाँ हमेशा 10 मिस्किन आए थे। हाँ, आज 10 मिस्किन आए थे वहाँ पे। रंग कफ़ारे कसम के अंदर 10 मिस्किन आए थे। तो हर मिस्किन को देना एक एक मुद, कितने मुद हो गए, 10 मुद। करीब करीब में 6 किलो आ जाते, 10 मुद इज इक्वल टू 6 kg। वो वहाँ पे है, लेकिन यहाँ पे क्या है, जितनी कीमत उस जानवर की होगी वो कीमत लानी है। उस कीमत से जो है गला खरीदना है, गला तकसीम करना है मिस्किनों के दरमियान में। फी मिस्कीन, पर मिस्कीन एक मुद देना है। फिर देखेंगे कितने मिस्किनों में पहुंच जाएगा वो। उस लिहाज से ऐसा कर सकता है वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। और ठीक है, अहनाफ के नज़दीक फी मिस्कीन 2 मुद है, एक मिस्किन को 2 मुद देने चाहिए अहनाफ की राय इसमें। अच्छा, उसके बाद अब है क्या, ये फिर क्या जाना स्कीम का पहुंचाई जाएगी तो आप फिर जो फोर्थ पॉइंट यहाँ पे आ गया कि जो नियाज के तौर पे काबा तक पहुंचाया जाएगा। हदियम बालिगल काबा थी, कहाँ पे गए थे हम, कहाँ पहुंच गए, 95। देखिए, हदियम बालिगल काबा थी, काबा तक पहुंचा जाएगा। तो इससे मुराद क्या है, ऑफरिंग रीचिंग टू द काबा। इससे मुराद है कि ये फिदिया जानवर या इसकी कीमत, ये फिदिया जानवर या उसकी कीमत काबा पहुंचाई जाएगी। और काबा से मुराद हरम है, यानी उनकी तकसीम हरम मक्का के हदूद में रहने वाले मिस्कीन पर होगी। जो हरम मक्का की हदूद बाउंड्रीज में होंगे, तो उन मिस्किनों को दिया जाएगा ये। उसके बाद जो हमें फिफ्थ पॉइंट आ गया कि और खा उसके बराबर रोजे रख ले, और अदलु ज़ालिका सियामा, और अदलु ज़ालिका सियामा। तो उससे मुराद क्या है, देखिए इसमें यहाँ पे लिखा है और या तखीर के लिए, और या तखीर के लिए, कौन सा यार इसमें बोल रहे हैं यहाँ पे, और या तखीर के लिए, यानी कफ़ारा इताम इसका मसाकीन। अच्छा, ठीक ठीक ठीक। तखयीर का मतलब है चॉइस, इंसान को अपनी होती है तखयीर, ठीक है, इख्तियार अपना होना। यहाँ पे इख्तियार के लिए, यानी कि इंसान या तो ये भी कर सकता है, क्या कर सकता है वो, बराबर उसी के मुसावी जानवर ला सकता है, या उसके कीमत के बदले में मिस्किन को खाना खिला सकता है, या फिर रोज़े रख सकता है, ठीक है, तीनों कर सकता है, कोई में से एक उसको इख्तियार अपना है, यानी कि कफ़ारा, इताम मिस्कीन और उसके बराबर रोज़े, दोनों में से किसी एक पर अमल करना जायज़ है। दोनों में से किसी एक पर अमल करना जायज़ है। आता है यहाँ पे और या ना, आओ आओ क्या होता है, या और क्यों आ रहा है, ये तखयीर के लिए आ रहा है। समझ रहे आप, ये तखयीर क्या आ रहा है, यानी कि ऑप्शन देने के लिए। ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन, ये ऑप्शन है। तो दोनों में से किसी एक पर अमल करना जायज़ है। मकतूल जानवर के हिसाब से ताआम में जिस तरह कमी बेशी होगी, रोज़ों में भी कमी बेशी होगी। मसलन मुहरिम, एहराम जो हालत में होगा, एहराम वाले उसको होते हैं मुहरिम, ने हिरन कत्ल किया, तो इसकी मिसल बकरी है। ये फिदिया हर में मक्का में ज़बह किया जाएगा। अगर ये ना मिले तो इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के एक कौल के मुताबिक 6 मिस्कीन को खाना या 3 दिन के रोज़े रखने होंगे। अब्बास का कौल क्या है, यू हैव टू फीड द 6 मिस्कीन्स, ठीक है, या करने का काम क्या, या 3 दिन रखने रोज़े, 3 दिन के रखने क्या, रोज़े, 6 मिस्कीन या 3 दिन के रोज़े रखने हैं, ठीक है। अगर इसने 12 सिंगा, सांबर या इस जैसा कोई जानवर कत्ल किया, ये उर्दू समझ नहीं आता यार, 12 सिंगा क्या होता है, सुनो, वो 12 सींग होते हैं, वो एंटलर्स होते हैं बड़े बड़े, क्या बोलते हैं, पता है वो एंटलर्स को, पता नहीं, मुझे पता नहीं है 12 सिंगा कौन थी, ये कश्मीर स्टैग है, यानी कि हांगुल है, शायद हांगुल ही होता है ना 12 सिंगा, कश्मीर स्टैग। मैं कोई जूलॉजी पढ़ता, मुझे पता ही नहीं है 12 सिंगा क्या होता है, मुझे उर्दू पता नहीं है, शायद वही होता है। उसको होते हैं एंटलर्स, ऐसे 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 ऐसे, हांगुल को। इन शॉर्ट 12 सिंग होते हैं उसको, मतलब ऐसे बोला जाता है 12 सिंग, उसको सिंग बहुत होते हैं। जैसे कोई जानवर कत्ल किया, तो उसकी मिसल गाय है, ठीक है, उसकी मिसल क्या है, गाय।
اگر یہ دستیاب نہ ہوا اور اس کی طاقت نہ ہو تو 20 مسکین کو کھانا دینا ہے اس ٹائم پہ. اگر اس نے 12 سنگا مارا ہے جس کی مثل گائے آ جاتی ہے تو 20 مسکین. اگر ہرن ماری تو 6 مسکین. اور تین جو ہے دن روزہ رکھ سکتا ہے اس کے بدلے میں وہ. یا تو آپشن اس کو ہے. اچھا یا ایسا جانور جیسے شتر مرغ اس نے یہاں پہ لکھے ہے. اور خ- گور خرب. کیا جانور لکھے ہیں اس نے یہاں پہ؟ یعنی کہ آسٹرچ نا آسٹرچ شتر مرغ ہے نا. تو جس کی مثل اونٹ ہے. اس کی مثل اونٹ آ جاتی ہے. تو اس کی دست اس کی عدم دستیابی کی صورت میں 30 مسکین کو کھانا کھلانا ہے. اگر کسی نے شتر مرغ ماری نا اس کو 30 مسکین کھانا کھلانے ہیں. 30 مسکین. یا 20 دن رکھنے اس کے روزے. ابن کثیر نے لکھا ہے اس کے بارے میں ٹھیک ہے. جس نے آسٹرچ کو مار دیا. جس نے مار دیا کس کو؟ 12 سنگے کو. تو وہ گائے کی مثل آ جاتا ہے. اس کو کتنا اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کو رکھنا ہے. اس کو 20 مسکین کھانا کھلانے ہیں. 20 مسکین کھلانے کھانا. یا اس کو 20 دن کے روزے رکھنے ہیں اس کو بھی. 20 دن مسکین 20 مسکین 20 دن جو ہے روزے. جس سے ہماری آسٹرچ اس کو 30 دن کے مطلب 30 مسکین کھلانے ہیں اور 20 دن روزے رکھنے ہیں. یاد نہیں رہے گا میں ایسے اب بول رہا ہوں پھر بھی کسی حد تک اندازہ رہے گا. اس کے بعد اچھا سعید کیا ہوتا ہے؟ سعید ہے نا یہاں پہ سعید دیکھیں. اس کے بعد آ جائے گا یہ دیکھیں. احل لکم سعید البحر. تمہارے لیے حلال قرار دیا گیا ہے سعید البحر سمندری شکار. سعید کس کو بولتے ہیں؟ سعید سے مراد زندہ جانور ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ زندہ جانور ہو گیا سعید. مطلب پرے نا پرے. پرے کیا ہوتا ہے؟ ایک منٹ. پرے مطلب ہوتا ہے جیسے فار ایگزامپل میں شیر ہوں. سامنے بکری ہے میں اسے جم مار رہا ہوں وہ پرے میں پریڈیٹر ہوں ہے نا. پریڈیٹر کیا ہوتا ہے؟ شکاری. پریڈیٹر. پرے کیا ہوتا ہے؟ شکار. تو وہی سعید البحر تمہارے لیے حلال کر دیا گیا سمندر کا شکار یا سمندر کا جانور پرے بول سکتے ہیں ہم. ٹھیک ہے. تعامو سے مراد وہ مچھلی ہے مراد مچھلی وغیرہ ہے. دیکھیں وہ تعامو اور تمہارے لیے حلال کر دیا گیا سمندر کا کھانا. مطلب کیا ہو گیا؟ مچھلی وغیرہ جو سمندر کا کھانا ہوتا ہے. جسے سمندر یا دریا باہر پھینک دے یا پانی کے اوپر آ جائے. ٹھیک ہے. جس طرح کہ حدیث میں وضاح سمندر کا مردہ حلال ہے. ہاں دیکھیے بلوغ المرام جب انسان پڑھتا ہے نا اس میں پہلی حدیث میں کیا اس میں آ گیا پہلی کیا حدیث؟ ہوا الطہور ماؤہ والحل میتہ. سمندر کا پانی کیا ہے؟ اس کا پانی پاک ہوتا ہے وہ طہور ہوتا ہے. اور جو اس کا مردار ہوتا ہے مرا ہوا جانور وہ بھی حلال ہوتا ہے. حل میتہ. کوئی مر گئی ہے مچھلی وہ بھی کھا سکتے ہیں نا. ہم اللہ مچھلی کو خاص کرتے ہیں اللہ بسم اللہ اللہ اکبر. خون آتا ہے مچھلی کو. میں ویسے ہی کرتا ہوں میں جب ہم مچھلی لاتے کبھی ہم زندہ ہی لاتے ہیں پھر مجھے ہاں بولتی ہے تم ہی خاص کرو وہ ڈر جاتی ہے بیچاری. میں نے بہت قربان کیا آج تک مچھلیاں. میں ویسے الحمد للہ خود ہی کرتا ہوں قربانہ بیڈ کو بھی. مجھے قربانی کرنی آتی ہے. اب میں بول رہا تھا کہ اگر مچھلی مری ہوگی مری مچھلی لائیں گے وہ بھی کھا سکتے ہیں کیونکہ سمندر کا جو مردار ہوتا ہے وہ بھی حلال ہوتا ہے. کوئی مچھلی فار ایگزامپل کنارے تک آ گئی مری ہوئی وہ بھی کھا سکتے ہیں. لیکن اب اتنی وہ خراب نہیں ہونی چاہیے کہ وہ سڑ گئی ہوگی وہ بھی کھائیں گے. پتہ ہی ہے حرام ہارمفل چیزیں نہیں کھانی چاہیے. وہ حرام ہی ہے ہارمفل جس سے نقصان پہنچے گا انسان کو. لا ضرر ولا ضرار کے اصول کے مطابق کوئی ہارم نہیں پہنچانا ہے کسی کو. انشاءاللہ کل پڑھیں گے باقی اچھے سے. کلاس کا ٹائم ہو گیا ٹھیک ہے. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. باقی ہم انشاءاللہ آپ کل اچھے سے پڑھیں گے اس کے بارے میں. تھوڑا ہمیں فقہی احکام اب آئیں گے تھوڑے سے اس صورت میں. باقی یہ پھر آسان ہو جائے گا بہت اس کے بعد کے بارے